बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एजाज़ अली ख़ान आज़ादी 47 चैनल के तवस्सुत से तमाम पाकिस्तानियों से और ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से इस वक्त मुखातिब है। नाजरीन, आपने गाहे बगाहे सुना होगा कि हमारे मुल्क का कर्ज़ा, बैरूनी कर्ज़ा 50 अरब डॉलर हो गया, 100 अरब डॉलर हो गया, 125 अरब डॉलर को हो गया, 150 अरब डॉलर हो गया। और ये फ़िगर मुसलसल शेयर की जाती है और फिर हवाले दिए जाते हैं कि जी ज़ियाउल हक मरहूम ने कितना कर्ज़ा लिया, PTI ने कितना कर्ज़ा लिया, PP ने कितना कर्ज़ा लिया, नवाज़ लीग ने कितना कर्ज़ा लिया, मुशर्रफ ने कितना कर्ज़ा लिया। ये गुफ्तगू गाहे बगाहे हमारे दिमाग से और हमारे नज़रों से और हमारे मुशाहिदे में आती रहती है। लेकिन मसला ये नहीं है कि पैसा कितना लिया या किस दौर में कितना आया। मसला ये है कि वो पैसा लगा कहाँ पे, वो कंज्यूम कहाँ हुआ, क्योंकि उसकी कंजम्पशन हमें कहीं पे नज़र नहीं आती। पैसा आने की डिटेल तो बता दी जाती है, लेकिन वो किस मद में कैसे कैसे इस्तेमाल होता है वो आम आवाम के साथ वो इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं की जाती। आपको याद होगा मुराद सईद ने एक दफ़ा कहा था कि जी पाकिस्तानियों के 200 अरब डॉलर बाहर पड़े हैं, वो हम उठाएंगे और IMF के मुंह पे मार देंगे, जो वो नहीं कर सका। इससे मिलती जुलती फिगर का हवाला इसाक डार ने भी असम्बली में दिया था कि जी पाकिस्तानियों की इतनी अमाउंट बाहर पड़ी है और हम गुफ्तगू कर रहे हैं मुख्तलिफ इदारों के साथ, वर्ल्ड बैंक के साथ, IMF के साथ, एशियन बैंक के साथ, कि हमें उसमें रिलीफ दिया जाए। वहाँ से भी कुछ नहीं हुआ। नाजरीन, आज जब ये बात मेरे जहन में आई इन कर्ज़ों की और इस मामलात की और इन डॉलर्स की जिससे हम निकल नहीं पा रहे, तो मेरे जहन में, मेरे माइंड में, यादाश्त में कांगो का वाक़या याद आ गया। कहाँ का? कांगो का। कांगो अफ्रीका का एक छोटा सा मुल्क है जिसने 1960 में फ़्रांस से आज़ादी हासिल की। ये फ़्रांस के ज़ेर तसल्लुत था और 1960 में ये फ़्रांस से आज़ाद हुआ। जब इसने आज़ादी हासिल की तो जिस तरह बाकी ममालिक सफ़रा मुकर्रर करते हैं, फ़्रांस ने भी कांगो को आज़ादी देने के बाद अपना सफ़ीर वहाँ पे मुकर्रर कर दिया। अब उस सफ़ीर मौसूफ के ज़हन में पहले से ये बात यकीनन होगी कि भाई ये मुल्क हमारे ज़ेर तसल्लुत रहा और मेरी यहाँ पे एक स्ट्रेंथ होगी और एक क़ुव्वत होगी। इन शॉर्ट ये कि उसने क्या किया, वो सफारत खाने से निकला सैर करते हुए या टहल कदमी करते हुए, वो आबादी से बाहर निकला या सिटी से बाहर चला गया और वो एक कस्बे में पहुँच गया। जब वो उस कस्बे में पहुंचा तो उस कस्बे के रिहायशी उसको अजीब व गरीब नज़रों से देख रहे थे। इससे फ्रांस का वो सफ़ीर समझा कि शायद ये लोग मुझे यहाँ बराह रास्त देख के शौक में आ गए हैं। लेकिन उसका ये ख़याल उस लम्हे बदला जब उस कबीले ने फ्रांस के सफ़ीर को पकड़ के बांध दिया और उसके सामने बंगड़ा डालना शुरू कर दिया और ख़ुशी का इज़हार करना शुरू कर दिया। तब उस सफ़ीर को पता चला कि जी ये तो बेसिकली आदम खोरों का कबीला है। किसका कबीला है? आदम खोरों का कबीला है। उन आदम खोरों ने उस सफ़ीर साहब को ज़बह किया और उसकी कढ़ाई बनाई। क्या किया? उसकी कढ़ाई बनाई, सफ़ेद गोश्त की कढ़ाई बनाई और वो कढ़ाई उन्होंने बड़े मज़े से खाई और सफ़ीर साहब ज़बह हो गए और आदम खोरों ने उसको खा लिया। जब इस बात का पता फ्रांस की गवर्नमेंट को चला तो उन्होंने आसमान सर पे उठा लिया और शदीद किस्म का एहतजाज कर दिया कांगो से और उनसे खून बहा का मुतालबा किया $मिलियन में कि $मिलियन पे किए जाए कांगो की गवर्नमेंट की तरफ से सफ़ीर के ख़ानदान को या घर वालों को खून बहा की मद में। चूँकि जैसे मैंने पहले कहा कि कांगो ने नई आज़ादी हासिल की थी और वहाँ पे अब भी गुर्बत का राज है। उन्होंने आपस में मशवरा किया, सलाह मशवरा किया कि इनको $मिलियन का एहतमाम कैसे किया जाए।
ان شارٹ یہ کہ ان سے پیسہ ارینج نہیں ہوا اور انہوں نے اس کا ایک حل ڈھونڈا، اور حل یہ ڈھونڈا کہ انہوں نے فرانس کی گورنمنٹ کو لیٹر لکھا۔ کیا کیا؟ ان کو ایک عدد لیٹر لکھا، اور اس لیٹر میں ان سے کہا کہ ہم انتہائی شرمندہ اور معذرت خواہ ہیں کہ ہمارے ملک کے ایک آدم خور قبیلے نے آپ کے سفیر کو کھا لیا۔ کیا کیا؟ کھا لیا۔ اور ہم جتنی بھی اس کی مذمت کرے اور شرمندگی کا اظہار کرے وہ کم ہے، لیکن ہم اس قابل نہیں ہیں کہ آپ کو اس کے مد میں یا جرمانے کی مد میں یا خون بہا کی مد میں آپ کو ملین آف ڈالرز پے کریں۔ نہ ہمارے پاس ہیں اور نہ ہم پے کر سکتے ہیں۔ ہاں البتہ ہم آپ کی تسلی کے لیے ایک کام یہ کر سکتے ہیں کہ ہم آپ کو پرمٹ کر دیں۔ کس بات کے لیے؟ اس بات کے لیے پرمٹ کر دیں کہ آپ کے ملک میں ہمارا جو سفیر ہے، آپ کے لوگ ہمارے سفیر کو کھا لیں۔ کیا کریں؟ آپ کے لوگ ہمارے سفیر کو کھا لیں، تو اس طریقے سے ہمارا حساب برابر ہو جائے گا۔ ہمارے ایک قبیلے نے آپ کے سفیر کو کھا لیا اور آپ ہمارے سفیر کو کھا لیں تو حساب برابر۔ یہ ہے وہ واقعہ۔ اب آتے ہیں اپنے ملک کی طرف۔ جن لوگوں نے قرضہ لیا، جن لوگوں نے ڈالرز لیے، جن لوگوں نے اس ملک کے اوپر قرضہ چڑھایا، وہ قرضہ اس ملک میں لگتا ہوا کہیں بھی نظر نہیں آیا۔ اور اگر ہم نے 150 ارب ڈالر لیا ہے تو امریکہ میں، برطانیہ میں، فرانس میں، اٹلی میں، برازیل میں، سوئٹزرلینڈ میں، سعودی عرب میں، گلف ممالک میں، دبئی میں، یہ جو اتنا پیسہ پڑا ہوا یہ کس کا ہے؟ یہ انہی بڑے لوگوں کا، انہی حکمرانوں کا اور انہی بیوروکریٹ کا اور انہی تمام طبقات کا ہے جنہوں نے یہ قرضے کا بوجھ عوام کے اوپر ڈالا اور یہ پیسہ نکال کے چوری کر کے باہر لے جا کے انہی ممالک میں رکھ دیا، اور اب یہ پیسہ اتنا ہی وہاں پڑا ہے، بلکہ 150 ارب ڈالر ہمارے اوپر قرضہ ہے، اور بقول اسحاق ڈار اور مراد سعید کے ہمارے 200 ارب ڈالر پڑے ہیں۔ تو یقیناً پاکستانی عوام اور پاکستانی قوم یہ مطالبہ اور یہ ریکویسٹ کرنے میں حق بجانب ہے، آئی ایم ایف سے، ورلڈ بینک سے، انٹرنیشنل بینک سے، جتنے بھی ادارے ہیں ان سے ہم آپ سے مطالبہ کرتے ہیں، آپ سے درخواست کرتے ہیں، آپ سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ وہ ساری اماؤنٹ ضبط کر لیں جو آپ کے ہی ملکوں میں اور آپ کے ہی ملکوں کے بینکوں میں پڑے ہیں۔ آپ یہ سارا پیسہ ضبط کریں۔ آپ کے 150 ارب ہم نے دینے ہیں یا ہمارے ملک نے دینے ہیں جو ان لوگوں نے چوری کر کے آپ کے ہی ملکوں میں رکھے ہیں، اور یقیناً آپ کا بھی کوئی نہ کوئی اس میں رول ہوگا۔ لہٰذا یہ 150 ارب ڈالر آپ ضبط کریں، اور سود کی مد میں وہ جو اوپر 50 ارب ڈالر پڑے وہ بھی آپ کے ہوئے، اور آپ پاکستانی قوم کی جان چھوڑیں، کیونکہ جب آپ ہمارے اوپر ٹیکس لگانے کو ترجیح دیتے ہیں اور ہمارے بڑوں کو کہتے ہیں کہ جی مزید ٹیکس لگائیں، تو نہ تو پاکستانی عوام مہنگی بجلی خریدنے کی مزید سکت رکھتی ہے، نہ مہنگی گیس جلانے کی اہلیت رکھتی ہے، نہ مہنگا آٹا خرید کے اپنا پیٹ بھرنے کی قوت رکھتی ہے، نہ اپنے بچوں کو تعلیم دے سکتی ہے، نہ ہم اچھا علاج کر سکتے ہیں، اور ہمیں فکر لگی رہتی ہے ہمارے بڑوں کے توسط سے کہ اور مار اور مار اور ٹیکس لگا اور ٹیکس لگا، تاکہ آپ کے ان قسطوں کی پیمنٹ ادا کر دی جائے جو پاکستانی عوام نے نہ لگائے، نہ دیکھے، نہ ان کو نظر آئے، اور وہ ان شرفاء نے دوبارہ سے آپ کے ملکوں میں جمع کر دیے۔ تو آپ وہ پیسہ ضبط کریں اور اپنا قرضہ ختم کریں اور پاکستانی کی عوام کی جان چھوڑیں۔ بس ہو گئی، بس ہو گئی، 75 سال ہو گئے اس شیطانی چکر میں پھنسے ہوئے۔ اب پاکستانی قوم آپ سے درخواست کرتی ہے کہ آپ ان کو چھوڑ دیں، اور جو پیسہ آپ کے ہی پاس پڑا ہوا ہے جس کو ابھی بھی آپ ہی انجوائے کر رہے ہیں، ایک دستخط کریں اور وہ پیسہ ضبط کر لیں، اور ہمیں آزادی سے اپنی زندگی گزارنے دیں اور ترقی کرنے دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کے حال کے اوپر رحم کرے اور ہمیں ڈھیر سارا حلال رزق دے۔ والسلام۔